अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि पहली बार मैं आज उम्रा जा रही हूँ और मेरा बुलावा आया है। इतनी खुश हूँ। आप सब मुझे दुआ में रखें और मैं सबके लिए दुआ करूँगी, सबके लिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे भाई और मेरी माँ बहनों, अभी सोशल मीडिया पर राखी सावंत के उम्राह करने के वीडियोस वायरल हो रहे हैं। इसको लेकर बहुत सारे लोग सवाल कर रहे हैं और आपस में बहस कर रहे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं और बहुत सारे वीडियोस वायरल भी हो रहे हैं। तो देखिए, अब इसका उम्राह करना भी सच है या झूठ है, ये भी फेक है क्या, इस पर भी शक हो रहा। और इसके इस्लाम कबूल करने के जो वीडियोस इससे पहले आए थे उस पर भी लोगों को शक हुआ था और शक है अभी भी कि ये इस्लाम सच्चे दिल से कबूल करी या फिर ये भी फ़ेक है। देखिए, जहाँ तक इसका इस्लाम कबूल करना है, फ़ेक वीडियो तो नहीं है वो, उसने खुले आम ही इस्लाम कबूल किया। और अभी ये जो उम्रा को चली गई, ये भी फ़ेक वीडियो नहीं है, ये भी सच है कि वो सऊदी अरब चले गई और वो उम्रा कर रही है। लेकिन सवाल ये उठता है, क्या उसका उम्रा कबूल होगा या नहीं होगा। देखिए, क्योंकि ये एक एक्ट्रेसेस है, ये सीरियलों में और कुछ शोज़ में, टीवी शोज़ में और शायद कुछ फिल्मों में भी इसने एक्टिंग की होगी और ये हमेशा सोशल मीडिया पे कुछ ना कुछ वीडियोस बनाते रहती है। और इस्लाम कबूल करने के बाद भी और इसके शादी की वीडियोस भी वो बहुत सारे वीडियोस बनाती है और उसके वीडियो से ऐसा लगता है कि ये सिर्फ पब्लिसिटी के लिए ऐसा करती है, वो दिखावा करती है, हर चीज़ में दिखावा करती है, ऐसा महसूस होता है। और वो ऐसी ऐसी बातें करती हैं, वो सब मीडिया के सामने आके लोगों को बताने के लिए ऐसी करती हैं। इसीलिए तो जब इसने इस्लाम कबूल किया तो भी किसी मुसलमान को उतनी ज़्यादा खुशी नहीं हुई जितनी आम तौर पर कोई आदमी या कोई औरत इस्लाम कबूल करता है तो जो एक मुसलमानों को खुशी होती है, मुबारकबाद देते हैं और लोगों को शेयर करते हैं और उसके गले मिलते हैं और बहुत सारी उसके लिए क्या है इज़्ज़त होती है। लेकिन ऐसी तमाम चीज़ें मुसलमानों की तरफ से राखी सावंत के लिए तो नहीं हुई, क्योंकि ये ड्रामा करती है या फिर ये फेक न्यूज़ बनाती है या नहीं तो ये दिखावा करती है या फिर ये सच्चे दिल से ऐसे काम करती है, ये अभी भी लोगों को शक है। और इसी तरह किसी गैर मुस्लिम को भी तकलीफ़ नहीं हुई इसके इस्लाम कबूल करने में, क्योंकि ये कब किधर पलटती है नहीं मालूम है, इसलिए वो लोग भी ज़्यादा गम नहीं करें। लेकिन अभी इस वक्त क्योंकि ये उम्रा कर रही है तो अब इसके उम्राह को लेकर शक हो रहा है लोगों को और अल्लाह ताला इसकी उम्रा को कबूल करेगा या नहीं करेगा, इस तरह की बातें चल रही है। तो देखिए, वो उम्रा जाने से पहले भी कुछ वीडियोस बनाती हैं कि देखो मैं अभी उम्रा जा रही हूँ, मुझे ये मौका मिल रहा है, फ़लाँ फ़लाँ जो भी है। लेकिन उसकी अभी भी जो हरकतें हैं, उसका जो ड्रेसिंग है, उसका जो कपड़े पहनने का स्टाइल है, ये तमाम चीज़ें वो इस्लाम कबूल करने के बाद भी वो इस्लाम को फॉलो कर रही है ऐसा तो नहीं लगता, क्योंकि उसके कपड़े, उसका मेकअप, उसका जो मीडिया के सामने आना, उसकी जो बातें हैं, उससे तो ये नहीं लगता कि वो अभी इस्लाम को फॉलो कर रही यानी अमल कर रही है, ऐसा तो नहीं लगता। लेकिन हाँ, कलमा तो पढ़ ली। जैसे सना खान है, इससे पहले सना खान और ये राखी सावंत दोनों मिलकर कुछ इस्लाम के ख़िलाफ़ या इस्लाम का मजाक उड़ाते हुए कुछ बातें कहे थे। लेकिन उसके बाद अल्लाह ताला सना खान को हिदायत दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अभी मुफ्ती अनस के साथ निकाह करके वो इस्लाम को फॉलो कर रही है, बल्कि वो बहुत सारी तकरीरें भी कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह और कई लोगों को इस्लाम की तरफ बुला रही है, अच्छी अच्छी बातें इस्लाम की बता रही है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन राखी सावंत का मामला कुछ अलग है, सना खान की तरह नहीं है, क्योंकि वो सना खान जिस तरह अमल कर रही वैसा तो राखी सावंत अमल करते हुए नज़र नहीं आती। लेकिन अब क्योंकि ये उम्रा को चली गई तो अब इसका उम्रा जाना कबूल होगा या नहीं होगा। देखिए, दुनिया में जो कोई इस्लाम कबूल करता है, मुसलमान बन जाता है, तो फिर उसके लिए तो इजाज़त मिल जाती है, वो उम्रा भी कर सकता है और वो हज भी कर सकता है। लेकिन कबूल करना या नहीं करने का मसला वो अल्लाह बेहतर जानता है। हम फैसला नहीं कर सकते कि भाई ये इतनी बुरी औरत है तो अल्लाह ताला इसकी उम्रा को, इसकी इबादतों को, इसकी नमाज़ों को कबूल करेगा या नहीं करेगा। क्योंकि राखी सावंत के बहुत सारे रमज़ान में भी वीडियोस वायरल हुए थे, वो इफ्तारी कर रही, कभी सहरी कर रही है, कभी नमाज़ पढ़ रही है। अब ये दिखावा है या नहीं है, नहीं हम नहीं जानते, हम किसी के नीयत पर फैसला नहीं कर सकते, उसकी नीयत अल्लाह बेहतर जानता है। हम किसी के अमल से ज़ाहिरी तौर पर देख के बस ये कह सकते हैं कि भाई ये गलत कर रही है, लेकिन
وہ کس لیے کر رہی ہے، اس کی نیت کیا ہے، قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ اللہ بہتر جانتا۔ جیسا کہ منافقوں کے تعلق سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ بتایا تو معلوم ہوا کہ فلاں فلاں آدمی منافق ہے، اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو منافق ہے تو مسجد میں نہیں آنا بول کے کسی کو نہیں روکے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہم بھی کسی کے غلط کام کی وجہ سے یہ نہیں بول سکتے کہ نہیں تم عمرہ نہیں کر سکتے، تم نماز نہیں پڑھ سکتے۔ جیسا کہ اگر ہم لوگ حدیثوں میں غور کریں گے تو ایک زانی عورت، جو زنا کرنے والی، بدکاریاں کرنے والی عورت بھی صرف ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دی تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کو جنت دے دیا۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی بھی انسان کو اس کے کسی ایک عمل کی وجہ سے جنت میں داخل کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت تو بہانے ڈھونڈتی ہے، کسی نہ کسی بہانے سے بندہ میرے قریب ہو جائے، میں اس کو جنت دے دوں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ تو اب یہ راکھی سماعت چاہے وہ کتنی بھی بری ہوں گی، کیسے بھی کپڑے پہنی ہوں گی، کیسے بھی گندے کام کرے ہوں گی، کچھ بھی کری ہوں گی، لیکن اگر وہ سچے دل سے توبہ کر کے سچے دل سے اگر وہاں پر پہنچ گئی اللہ کی عبادت کرنے کے لیے اور سچے دل سے اس نے اسلام قبول کیا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بھی معاف کرے گا اور اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے گا۔ لیکن اب ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم فیصلہ کریں کہ نہیں بھائی، کیونکہ بہت سارے لوگ برے برے کامنٹس کرتے ہیں، ایسی عورت کو تو پھر اتنی پاک جگہ پر جگہ کیسے ملی، اس کو تو نہیں جانا دینا چاہیے تھا، یہ تو وہاں پر جا کے بھی ایکٹنگ کر رہی، وہاں پر جا کے بھی یہ جو ویڈیوز بنا رہی ہے یہ بھی ایک پبلسٹی ہے۔ دیکھو بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو ایک صحابی جنگ میں جب شریک ہوئے تو سامنے دشمن کو دیکھے اور دشمن کو مارنے کے لیے جب تلوار اٹھائے تو اس نے کلمہ پڑھ لیا تھا۔ اب وہ صحابی سوچے کہ یہ تو ڈر کی وجہ سے صرف اپنی جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے، یہ تو اسلام کا دشمن ہے، اس کو قتل کر دیے۔ قتل کرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے پورا واقعہ بیان کرتے، اے اللہ کے رسول، جب میں تلوار اٹھایا تو وہ ڈر کی وجہ سے کلمہ پڑھا، پھر بھی میں اسے قتل کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم تو ایک کلمہ پڑھنے والے کو تم قتل کر دیے۔ تو وہ صحابی بولنے لگے، اللہ کے رسول وہ تو ڈر کی وجہ سے کلمہ پڑھ رہا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ کیا تم اس کا دل چیر کے دیکھے؟ بار بار بول رہے تھے کیا تم اس کا دل چیر کے دیکھے، یعنی وہ کون سی نیت سے کلمہ پڑھ رہا تھا آپ تو نہیں جانتے نا، اس کے دل میں نیت کیا تھی آپ کو تو نہیں معلوم ہے نا، تو وہ کلمہ پڑھنے کے بعد تم اسے کیوں قتل کرے؟ تو ہمیں کیا معلوم ہوا کہ ہم کسی کا دل چیر کے تو نہیں دیکھ سکتے، اس کی نیت کیا ہے ہم نہیں بول سکتے، ہم فیصلہ نہیں کر سکتے، اللہ بہتر جانتا۔ ہاں، ہم بس اتنا دعا تو کر سکتے ہیں کہ وہ راکھی ساونت ہو یا پھر کوئی اور عورت ہو، برے سے برے اعمال کر چکا ہو، بڑے بڑے گناہ کر چکا ہو، کتنے بھی بڑے گناہ کر چکا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ سے اگر وہ سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ تو ہم راکھی ساونت کے لیے حسن ظن رکھیں اور ہم اس کے لیے ہدایت کی دعا کریں اور یہ امید رکھے کہ اتنی پاک جگہ، اتنی بہترین جگہ اللہ کے گھر کے پاس جانے کے بعد اس کے دل کو اللہ تعالیٰ پھیر دے، اللہ تعالیٰ اس کے برائیوں کو، اس کے گناہوں کو اس سے دور کر دے اور اس کو اسلام کی سچائی اس کے دل میں ڈال دے، اللہ تعالیٰ کی محبت اس کے دل میں ڈال دے اور وہ ایک سچی مسلمان عورت بن کے وہاں سے نکل جائے اور وہاں سے جب وہ واپس آئے تو زندگی بھر وہ اسلام کو فالو کرنے والی، اسلام کے مطابق عمل کرنے والی بنے، اس کو اللہ تعالیٰ سیدھا راستہ دکھائے، قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے والا بنائے، پردے کے ساتھ با پردہ ہو کر، با حیا ہو کر زندگی گزارنے والی بنائے، اللہ تعالیٰ اس کو ایک سچی مسلمان عورت بنائے اور اللہ تعالیٰ اس کو ایک ذریعہ بنا کر کئی دوسری عورتوں کو بھی، کئی دوسرے مردوں کو بھی اسلام کی سچائی جان کے اسلام کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ ہم اس طرح اس کے لیے دعا کریں اور ہم اس کے حق میں بہتری کی دعا کرے، نہ کہ اس کو برا بھلا کہے۔